बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, एजुकेशन न्यूज़ के स्पेशल एपिसोड में आज हम जिक्र करेंगे दीनी मदारिस के दाखिलों के हवाले से। शवालुल मुकर्रम का आगाज़ हो चुका और उसके बाद यकीनन जैसे ही ये छुट्टियाँ ख़त्म होती हैं 5 से 10 रोज़ की, उसके बाद दीनी मदारिस के तालीमी साल का आगाज़ हुआ चाहता है। अब सूरत हाल ये है कि दीनी मदारिस में इस वक्त ही रश बढ़ता जा रहा है और हर तालिब इल्म की कोशिश होती है कि वो अच्छे से अच्छे और बड़े से बड़े मदरसे में अपना दाखिला करवाए। पाकिस्तान के बाज़ मदारिस को ये खुसूसियत हासिल है कि हर तालिब इल्म का ये ख्वाहिश होती है कि वो किसी न किसी दर्जे में ही सही, लेकिन इस मदरसे के असातिज़ा से ज़रूर अपनी निस्बत को जोड़ सके, जिनमें सर फहरिस्त पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो जामियातुल उलूम अल इस्लामिया बिनोरी टाउन, जामिया दारुल उलूम कराची, जामियातुर रशीद और इसी तरह जामिया फ़ारूकिया, एहसन उलूम, और फिर अगर आप पाकिस्तान के दीगर मदारिस की तरफ जाएँ तो ये सूरत हाल हमारे सामने आती है कि इदारा उलूम इस्लामी भी इस्लामाबाद का वो इदारा है, जामिया फ़रीदिया भी वो इदारा है जिसमें तलबा की कोशिश होती है कि वो यहाँ अपनी निस्बत को जोड़ें और यहाँ से वो इल्म हासिल करें। अब सूरत हाल ये है कि इदारा उलूम इस्लामी के वाले से हमने 2 व्लॉग किए थे। पूरे मुल्क में उलमाए कराम के अंदर ये बहस छिड़ गई और बहुत सारे उलमाए कराम ज़ाती तौर पर फ़ोन करके अपडेट्स लेते हैं, पूछते हैं कि अब सूरत हाल क्या है। यकीनन ये पाकिस्तान का एक उठता हुआ नुमाया इदारा था जिसने आगे चल करके पाकिस्तान का नाम रोशन करना था। अभी भी ये इदारा पाकिस्तान का नाम रोशन करने में किसी से पीछे नहीं है। इस इदारे की वजह से ही पाकिस्तान का नाम इस कदर रोशन हुआ कि असरी हलकों में भी एक ऐसा नाम सामने आ गया इदारा उलूम इस्लामी की तर्ज पर कि ख़ुद असरी इदारों के हजरात ये सोचने पर मजबूर हो गए कि अगर एक दीनी इदारे का मुल्ला और दीनी इदारे का आलिम, दीनी इदारे का मौलवी अगर ये काम कर सकता है कि वो अपने इदारे को बैक वक्त 2 जहतों पर लेकर चल सकता है कि असरी तालीम में भी वो ऐसा असरी इदारा चला रहा है जो अपनी हैसियत में एक नुमायाँ किरदार अदा कर रहा है, और दूसरी तरफ दीनी तालीम में भी वो यद तूला रखता है। अब सूरत हाल ये है कि इस इदारे को नज़र लग गई थी और कुछ अपने जो है वो बेवकूफ़ी करते चलते नज़र आ रहे हैं हमें। अब सूरत हाल इस वक्त क्लियर होती हुई थोड़ी सी इस तरह से नज़र आ गई कि अब दाखिलों का ऐलान हो गया है और ये इदारा उलूम इस्लामी हर साल एक क्लास में सिर्फ दाखिले देता है और वो दाखिले होते हैं यहाँ पे 6ठी क्लास में और अब भी 24 तारीख से यहाँ 24 तारीख सुबह 10 बजे तक लास्ट टाइम है। आप इस इदारे की वेबसाइट पे जाएं या हमारे इस व्लॉग के कमेंट सेक्शन में जाएं या फिर डिस्क्रिप्शन में जाएं और वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। इस लिंक को डाउनलोड करें। यहाँ से 2 पेज का एक फॉर्म डाउनलोड होगा, उसको प्रिंट निकालें, उसको फिल करने के साथ साथ उसके साथ तस्वीर अटैच करें और उसकी फिर एक तस्वीर बनाएं। तस्वीर बनाने के बाद दर्ज झैल जो 2 नंबर उसके साथ ही हमने दिए हुए हैं वो उनके फेसबुक पेज पे भी हैं और उनकी वेबसाइट पे भी हैं, उनको व्हाट्सअप कर दें दोनों को। और अगर व्हाट्सअप आपके पास सहूलत ना हो तो उनको फ़ोन कर लें। फ़ोन पे वो आपको बता देंगे कि आपकी तारीख़ किस दिन है टेस्ट की, और आप टेस्ट देंगे। टेस्ट में आप क्वालिफाई कर गए तो आपको यहाँ पे 6ठी जमात में दाखिले मिल जाएंगे। टोटल 150 सीटें हैं। हमें ज़ाती तौर पर अंदाज़ा है कि पाकिस्तान के चोटी के उलमाए कराम के बेटे साहिबजादगान यहाँ पे टेस्ट में फ़ेल हो गए और उनको दाखिले नहीं मिले। यही वजह है कि इस इदारे को अल्लाह ताला ने बहुत ही कम वक्त में बहुत ही नुमायाँ हैसियत और बहुत ही नुमायाँ किरदार अदा करने की तौफीक दी हुई है। अब सूरत हाल ये है कि इखलास के साथ ये इदारा शुरू किया गया और इखलास के साथ ही आगे चल रहा था। अब 19 अप्रैल या 20 अप्रैल को इसकी क्लासेस का आगाज़ होने जा रहा है और जिसमें वो तलबा जो यहाँ से पढ़ते हुए चले आ रहे हैं वो वापस आ जाएंगे और अपनी क्लासेस का आगाज़ करेंगे। और ये जो नए दाखिले हैं जो 6ठी क्लास में होंगे, इनके लिए पूरा क्राइटेरिया उन्होंने बता दिया है कि पूरा क्राइटेरिया क्या होगा। उसको फुलफ़िल करने वाले लोग जो हैं वो यहाँ पे बआसानी दाखिला ले सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे एक और क्लास में भी दाखिले दिए जाएंगे, यानी कि कोई शख्स अगर कोई बच्चा मैट्रिक पास है तो उसको डायरेक्ट ऊला में भी दाखिला दिया जा सकता है और दाखिला देंगे। अब 6ठी जमात में और या मुतवस्ता ऊला में यहाँ पे दाखिले जो हैं उसके लिए फॉर्म उन्होंने दे दिया है। ये इदारा 1986 यानी कि जिस साल मेरी तारीख़ पैदाइश का साल है उस साल ये इदारा शुरू हुआ था। फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 37-38 साल इस इदारे को हो गए हैं जो बड़ी कामयाबी के साथ चल रहा है। इस इदारे का एजाज़ ये है कि ये बैक वक्त वफाकुल मदारिसुल अरबिया पाकिस्तान के दीनी मदारिस का जो सबसे बड़ा तालीमी इम्तिहानी बोर्ड है, ये उस बोर्ड के साथ भी मुल्हिक है और फेडरल बोर्ड
اسلام آباد کے ساتھ بھی یہ ملحق ہے اور پنجاب یونیورسٹی کے ساتھ بھی باقاعدہ یہ ادارہ ملحق ہے۔ وفاق المدارس میں اس کے نتائج جو ہیں وہ 99% آتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو بورڈ ہیں، فیڈرل بورڈ ہے، اس میں اس کی اب تک 50 سے زائد پوزیشنیں آ چکی ہیں اور ایف اے میں 50 میڈلز ان کے طلبہ جیت چکے ہیں۔ دوسری طرف یہ ہے کہ یہ تقریباً 9 ایکڑ پر واقع وسیع و عریض ان کا یہ کیمپس ہے، جس میں یہ مستحق طلبہ کو یہاں پہ تعلیمی سرگرمیاں جن کے لیے ہوتی ہیں۔ اب آپ کے سامنے ہماری اسکرین پہ ان کا اشتہار بھی آ رہا ہوگا، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ امیدوار جو ہے وہ حافظ قرآن ہونا ضروری ہے، پرائمری پاس ہونا ضروری ہے اور عمر 15 سال سے زیادہ نہ ہو طالب علم کی، اور داخلہ فارم میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور پورا طریقہ ہے اس کے ساتھ آپ کو دے دیا ہے۔ باقی کسی درجے میں یہاں پہ داخلہ نہیں ہوتا ہے، درجہ ثانیہ اور موقوف علیہ کے علاوہ کسی بھی درجے میں یہاں پہ داخلہ نہیں دیا جاتا ہے، اور 1 مئی کے بعد جو ہے درجہ اولا میٹرک پاس کے طلبہ کے لیے داخلہ کا جو شیڈول ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ باقی ڈیٹیل ان کی ویب سائٹ پہ موجود ہے، بہت ایکٹیو ادارہ ہے۔ اب تھوڑا سا اس ادارے کی اپڈیٹ کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد کی جو مساجد اور مدارس ہیں ان میں واضح طور پر 2 گروپس موجود ہیں۔ ان میں سے ایک گروپ کی یہ خواہش ہے اور ہمیشہ سے یہ خواہش ہوتی ہے کہ کوئی بھی ادارہ بس ان کے قبضے میں آ جائے اور وہ اس کو چلائیں۔ یہ ٹھیک ہے، یہ کوئی بری بات بھی نہیں ہے، ہم اس کی تنقیر نہیں کر رہے ہیں، یہ اپنے تئیں ایک اچھا کام ہے کہ ہر شخص کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ نیکی کرے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ بعض جگہ جو ہوتی ہیں وہ بعض لوگوں کے لیے نہیں ہوتی، وہ فٹ نہیں آ رہی ہوتی، اور بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ بعض جگہوں کے لیے فٹ نہیں آ رہے ہوتے، ان کے لیے کوئی اور بندہ ہونا چاہیے۔ جیسا کہ اہل حدیث مکتب فکر میں ایک بہت ہی خوبصورت بات یہ ہے کہ ان کی مساجد میں آپ دیکھیں تو انتہائی خوش الحان قاری وہاں پہ موجود ہوں گے، انتہائی خوش الحان امام صاحب موجود ہوں گے، بہترین خطیب موجود ہوں گے جو حالات حاضرہ کو اور اس ایریے کی نبض کو سمجھتے ہوئے وہ خطاب کرتے ہیں۔ یہ اہل حدیث مسلک کا ایک بہت ہی خوبصورت اسلوب ہے۔ اور اسلام آباد کی بعض مدارس میں مساجد میں اگر آپ جائیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو قاری صاحب ہیں ان کو یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ان کی جگہ کچھ اور خوش الحان قاری ہونا چاہیے تھا، یہ خیر ایک الگ ڈیبیٹ ہو جائے گی۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب 2 گروپ ہیں، اور ایک گروپ جو ہے وہ جو مولانا کے رفقائے کار ہیں، ان کے بیٹے ہیں یا ان کے دیگر لوگ ہیں، ان کو ابھار رہا ہے، اشتعال دلا رہا ہے کہ آپ کا یہ ادارہ ہے اور آپ کو اس میں انٹروین کرنا چاہیے، آپ کو قبضہ کرنا چاہیے، آپ کو یہ کرنا چاہیے۔ لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ مولانا کا ویژن ہے، مولانا کے ویژن کو بڑا تقویت حاصل ہے، کیونکہ وہ اصول پہ قائم ہے، وہ ضوابط پہ قائم ہے، وہ اس کے لیے باقاعدہ سے جو رولز بنائے گئے تھے ان پہ قائم ہے، اور مولانا کی خواہشات کے مطابق وہ ادارہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں مولانا عبداللہ محمد اقبال صاحب انتہائی نفیس انسان ہے اور منکسر المزاج آدمی ہے، باوجود اس کے کہ بعض جگہوں پہ ان کو تھوڑی سی سختی کرنی چاہیے لیکن وہ نہیں کر رہے ہیں، اور ناظم جو ہیں ان کی بڑی ناظم تعلیمات صاحب ان کی بڑی قربانیاں اس ادارے کے لیے، محبوب الہی صاحب کی بہت ہی قربانیاں ہیں، آپ کی خاندانی قربانیاں ظاہر ہے وہ بھولے بڑھائے نہیں جا سکتی، ان پر باقاعدہ سے ایک کتاب تحریر کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے اس ادارے کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ مولانا نے اپنی زندگی میں ان کو ایک اچھی جگہ پہ بٹھایا تھا اور اس منصب پہ بٹھایا تھا جس منصب کے وہ لائق تھے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ کچھ ناانجاز دوست وہ ظاہر کسی کی باتوں میں آ کر پہ وقتی اگر یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ وہ ادھم مچانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو دوسری طرف وہی لوگ ہیں کہ وہ اپنا انتظامیہ کے لوگ اپنے ادارے کو بچانے کے لیے تعلیمی سرگرمیاں پھر سے شروع کر رہے ہیں تاکہ مولانا کی روح کو تسکین پہنچے، ان کے درجات کی بلندی کا سبب بنے یہ ادارہ، اور آپ بھی دعا کریں کہ اس ادارے کو جو نظر لگی ہے وہ ہٹ جائے، جو ناانجائز کوشش کر رہے ہیں کہ اس ادارے کا امیج خراب کرنے کی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ راہ راست پہ آ جائیں اور کہیں اور بیٹھ کر دین کا کام کریں یا جو بھی ان کی طبیعت میں آتا ہے وہ کریں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔